नाजरीन, अफ़गानिस्तान के अंदर भारत की इन्वॉल्वमेंट और बढ़ती हुई इक्तसादी स्टेक्स, इस हवाले से इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं ISI के साबिक सरबराह और मारूफ तज्जिया निगार जनाब जनरल रिटायर्ड हमीद गुल। जनरल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनरल साहब, एक ताज़ा तरीन आर्टिकल वॉल स्ट्रीट जर्नल में शाया हुआ है जिसमें यह बताया गया है कि भारत अफ़गानिस्तान के अंदर 82 ऐसे मंसूबों में इन्वेस्टमेंट कर रहा है जो इन्वेस्टमेंट का वॉल्यूम $1.2 बिलियन बनता है। क्या आप समझते हैं कि ये इन्वेस्टमेंट जो है ये प्योरली ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पे है या इसके कुछ और भी खुफिया मकासद भी हैं? देखिए, ये ह्यूमैनिटेरियन तो भारत कभी भी नहीं हुआ। वो तो सफाक हैं अपने शूद्रों के साथ जो ट्रीटमेंट करते हैं। ब्राह्मण सिर्फ 2.5% हैं इंडिया की आबादी का, हिंदुओं की आबादी का जी, और उन्होंने पूरे दुनिया को चक्कर दिया हुआ है। तो ह्यूमैनिटेरियन वो हरगिज नहीं है। आंखें निकाल लेते हैं, झोंपड़पट्टियां जला देते हैं, जुल्म करते हैं, कश्मीरियों को उनका हकूक नहीं देते, वहाँ बेपनाह मजालिम ढाते हैं। तो ये तो उनका जो इमेज है, ये तो छोड़िए आप उसको। मेरा ख्याल है कि ये तो बहुत ही हमारे लिए, जिन्होंने 1000 साल की दास्तान गुजारी है उनके साथ, तो हमारे लिए तो बिल्कुल बड़े बड़े वाज़ेह बात है कि भारत का क्या रवैया है। अब मैं उनकी अफगानिस्तान में इन्वॉल्वमेंट जो है, वो डायरेक्ट जो उनकी इन्वेस्टमेंट है उसका जिक्र किया है वॉल स्ट्रीट जर्नल ने, $1.2 बिलियन। और ऐसे मौके पे जबकि भारत की मईशत सुकड़ रही हो। वहाँ गुज़श्ता साल उनकी मईशत जो थी वो 7.5% के करीब थी, ग्रो कर रही थी। इस साल 5 और 6 के दरमियान रहेगी। तो सुकड़ती हुई मईशत है इस साल। और जबकि वहाँ पे खतरा है कि कहत साली भी शायद हो जाए। खुश्क साली तो है, कहत साली गालिबन ना हो। वेरी राइट। क्योंकि उनके 627 जिलों में से 177 दिनों में इस दफा बारिश ही नहीं हुई। और ख्याल है कि 40% उनकी जो गंदम की इसकी चावल की क्रॉप है वो कम होगी। अब सदर्न या ईस्टर्न भारत जो है वो चावल के ऊपर, उनका स्टेपल गंदम नहीं है, चावल है। तो उनको खुद अपनी भूख का सामना है, तो वो अफगानिस्तान में क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं? इसके अलावा जो प्राइवेट सेक्टर की इन्वेस्टमेंट है वो इससे कहीं ज्यादा है। और सारे जो ठेके हैं और वो जो कुछ कर रहे हैं, और ये एक आपके लिए बड़ी दिलचस्प बात होगी कि उनको ठेकों की रकम जो है उसमें से वो तालिबान को भी हिस्सा देते हैं ताकि वो काम कर सके, वरना तालिबान को इनको उड़ा के रख देंगे। लेकिन मसला ये है कि ये क्या वो सोच है जिसके तहत भारत ये कर रहा है। ये अगर आप जाएं चाणक्य, जो कि नेहरू खुद भी चाणक्य के नाम से लिखा करता था, लेकिन अर्थशास्त्र के अंदर ये सारी चीजें दी गई हैं। और जो उनके शास्त्र हैं उनमें बादशाह को ये हिदायत की जाती है कि दाई नेबर इज दाई एनिमी एंड दाई नेबर्स नेबर इज दाई फ्रेंड। तुम्हारा जो हमसाया है वो तुम्हारा दुश्मन है, और जो तुम्हारे हमसाए का हमसाया है उसको दोस्त बना लो। ये एक बहुत बड़ी शातराना थेरी है, उनकी डॉक्ट्रिन है, और इसके ऊपर पूरे तरीके से वो कारबंद हैं। यानी आप देखें कि उनके हर हमसाया मुल्क के साथ ताल्लुकात खराब हैं, राइट, लेकिन उससे आगे जो उनके हमसाए के हमसाए होते हैं उनके साथ वो अच्छे रखते हैं। अफगानिस्तान के साथ शुरू में भी उन्होंने अच्छे रखे, ताकि रूस ने वहां पे हमला कर दिया, और उसके बाद बहरहाल क्योंकि वहां पाकिस्तान की हिमायत से रूस को जाना पड़ा और फिर उसके बाद टुकड़े टुकड़े भी हुए, तो भारत बिल्कुल गेम हार गया था। राइट। लेकिन अब जब अमेरिका वहां आया है तो यहूदियों की मदद से, इजराइल की मदद से उन्होंने वहां अपने कदम जमा लिए हैं। और उसका सिर्फ एक मकसद है कि पाकिस्तान को दोनों तरफ से दबाव में लाना, और बिल आखिर जब अमेरिका यहां से फारिग होकर चला जाएगा, यकीनन वो जाएगा, क्योंकि अमेरिका के लिए नामुमकिन है ये जो कल ही इलेक्शन उनके हुए हैं, इसके बाद अमेरिका की पोजीशन और कमजोर होगी, ताकतवर नहीं होगी। क्योंकि हेलमंड में सिर्फ 8% वोट पड़े हैं, तो 8% तो कोई इलेक्शन नहीं होता ना, ये इनका ढोल का पोल खुल जाएगा। तो उसके बाद भारत की साजिश ये है कि हम अफगानिस्तान के अंदर बैठ के और प्रॉक्सी पावर, ग्लोबल इंपीरियलिज्म की एक प्रॉक्सी पावर का किरदार अदा करें। और अमेरिका इसके लिए ऊपर आमादा है। इस तरीके से वो इजराइल को भी प्रोटेक्शन देंगे, अरबों के तेल के ऊपर भी उनका दस्तरस हो जाएगी, और सेंट्रल एशिया के जो मुस्तकबिल के ऑयल रिजर्व्स हैं
ان تک ان کی رسائی ہو جائے گی، اور اس طرف پاکستان کو وہ دونوں طرف سے دبا کے بالآخر پاکستان کے متعلق جو ان کے عزائم ہیں ان کو وہ بروئے کار لا سکیں گے۔ لیکن ان سب میں ایک چیز جو حائل ہوتی ہے وہ ایک تو یہ کہ طالبان کا جو بڑھتا ہوئے سائے ہیں وہاں افغانستان کے اندر، اور امریکہ کے گھٹتے ہوئے سائے، یہ ان کو بہت پریشان کیے ہوئے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے اتنی انویسٹمنٹ کی ہے اور طالبان وہاں جیت گئے تو پاکستان کو تقویت مل جائے گی، تو اس لیے وہ پاکستان کو ڈی نیوکلیئرائز کرنا چاہتے ہیں۔ اب جو نیوکلیئر کے متعلق جہاں بلیک واٹر آ گئی ہے، جہاں قلعہ بندیاں امریکہ کر رہا ہے، جہاں بہت ساری اور چیزیں ہو رہی ہیں، تو وہ ساری کی ساری جو صورتحال ہے اس کا طریقہ، وجہ اس کی یہ ہے کہ پاکستان کے نیوکلیئر اثاثوں سے اس کو محروم کر دیا جائے۔ ایک دفعہ اس کے یہ دانت نکل گئے تو پھر یہ جب پاکستان میں زہر ہی نہیں ہوگا، قوم پہلے ہی جہاد کو دہشت گردی سمجھنے لگ گئی ہے اور اس کے باور کرا دیا گیا ہے کہ یہ دہشت گردی ہے، بیچ میں اپنے ایجنٹ ڈال کے ان سے برے کام کروا کے، تو پھر اس کے بعد اس قوم کے اندر سکت ہی نہیں رہے گی، اور ہم اس کے پانی بھی کشمیر کے بند کر دیں، بالآخر یہ اپنے گھٹنے ٹیک کے ہمارے سامنے کھڑے ہو جائیں گے، یا نیپال کی کیفیت، بنگلہ دیش کی پوزیشن قبول کر لیں گے، ورنہ اس سے بھی بڑھ کے ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے، اور پھر قصہ رائٹ۔ آپ نے اپنے تفصیلی تجزیے میں تمام حالات جس نظر سے آپ دیکھ رہے ہیں، اس آرٹیکل میں ایک بڑا دلچسپ نقطہ جنرل ریٹائرڈ جناب جہانگیر کرامت کی طرف سے اٹھایا گیا ہے، وہ یہ ہے، اگر ان کو مس کوٹ وال اسٹریٹ جرنل نے نہیں کیا، وہ یہ ہے کہ پاکستان اور بھارت افغانستان کے اندر جو ایک ایفرٹ ہے اس میں کوآپریٹ کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا یہ میں اب کیا ممکن؟ کہوں، جنرل جہانگیر کرامت میرے سے جونیئر تھے فوج میں، بڑے سربراہ رہے ہیں پاکستانی فوج کے، بڑے پڑھے لکھے ہیں، لیکن کچھ مشکلات ان کی ہیں، مثلاً یہ وہ جو خیال ان کے دماغ میں آیا ہے اس لیے کہ ریٹائر ہونے کے بعد ان کو جو سب سے بڑی اسٹینفرڈ یونیورسٹی ہے یہودیوں کی، اس کے اندر انہوں نے وہاں جا کے فیلوشپ کیا، اور پھر اس کے بعد بروکنگ انسٹیٹیوٹ کے ساتھ باقاعدہ انہوں نے فیلوشپ کی اسٹیفن کوہن کے ساتھ، جی، اور جس قسم کی وہ باتیں کرتے ہیں میں تو نہیں سمجھتا کہ وہ اچھی باتیں ہیں۔ آپ ان کی سوچ کو زیادہ توجہ نہ دیں، وہ پاکستانی قوم کی سوچ نہیں، پاکستانی قیادت کی سوچ نہیں، اور بالخصوص پاکستانی فوج کی قیادت کی بالکل سوچ یہ نہیں ہے۔ جنرل صاحب، ایک آپ نے بالکل درست کہا کہ یہ سوچ جو ہے بھارت کے ساتھ کسی مقام پر کوآپریٹ کرنے کا معاملہ، لیکن دوسری طرف ہم یہ دیکھیں کہ پاکستان نے اپنی افغانستان کے اندر اپنی اسٹریٹجک ڈیپتھ کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے اپنے آپ کو خون آلود اور زخم آلود کر لیا ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس مکتبہ فکر سے اسی پر کنٹینیو رہنا چاہیے، یا اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ ترمیم کی گنجائش موجود ہے؟ میں آپ کے ذریعے پاکستانی قوم کے ہر فرد سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، رائٹ، کہ امریکہ کی اور بھارت کی، اسرائیل کی جو موجودگی افغانستان میں ہے، اس کے نتیجے میں اگر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو کیا یہ پاکستان کے حق میں ہوگا یا اس کے خلاف ہوگا؟ آپ مجھے اس کا جواب دیجیے۔ جی، ایک نقطہ نظر تو یہ کہتے ہیں کہ ایکسٹریمزم کا خاتمہ پاکستان، بھارت اور دنیا بھر کے مفاد میں ہے، ایک تو نقطہ نظر یہ۔ ایکسٹریمزم کس کی پیداوار ہے؟ کہاں سے آیا ایکسٹریمزم؟ کیوں آیا؟ پہلے تو نہیں ایکسٹریمزم تھا، طالبان ہمارے دوست تھے، بہت اچھے تھے، خود پرویز مشرف نے کہا کہ وہ بہت اچھے لوگ ہیں، کہا یا نہیں کہا؟ جی جی۔ تو پھر یہ جو ہے یہ دباؤ، پھر امریکہ کو دھمکی کیوں دینی پڑی کہ تم ہمارے ساتھ نہیں ہو تو ہمارے دشمن ہو؟ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ مجھے اس کا دیکھنا، ایک ریالٹیز ہوتی ہیں، جو جیوگرافک اور ہسٹورک ریالٹیز ہیں،